आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत अमरीका दोस्ती भारत के अगले 25 साल के तरक्याती सफर का एक लाजमी जुज होगी। भारत और अमरीका ने चौथे 2+2 वजारती मुज़ाकरात में इलाकाई इस्तेहकाम और कानून की हुक्मरानी को फ़रोग़ देने के अपने अहद का इआदा किया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुजरात में अदलाज के मकाम पर श्री अन्नपूर्णा धाम ट्रस्ट के हॉस्टल और तालीमी कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह किया। पुलवामा और पठानकोट हमले की साजिश करने वालों को गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम के कानून के तहत दहशतगर्द करार दिया गया है। दिल्ली के बाशिंदों को सख्त गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम नवी मुंबई में डॉक्टर डीवाई पाटिल स्पोर्ट्स अकेडमी में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का मुकाबला दिफाई चैंपियन चेन्नई सुपर किंग्स से होगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत और अमरीका कुदरती शराकतदार हैं, क्योंकि दोनों मुल्क दुनिया के सबसे बड़ी जमहूरियत हैं। वजीर आजम ने ये बात कल शाम अमरीका के सदर जो बाइडन के साथ वर्चुअल तरीके पर गुफ्तगू करते हुए कही। उन्होंने ये भी कहा कि ये गुफ्तगू ऐसे वक्त हो रही है जबकि यूक्रेन की सूरत हाल तशवीशनाक है। वजीर आजम ने कहा कि भारत यूक्रेन की आम आबादी के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती को बहुत ज़्यादा अहमियत देता है। यही वजह है कि उसने इमदादी सामान और दवाएं समेत इंसानी बुनियाद पर यूक्रेन को बिला रोक टोक सप्लाई किया है। अपने इफ्तिताही कलमात में अमरीका के सदर जो बाइडन ने कहा कि भारत और अमरीका दो दरख्शां जमहूरियतें हैं और दोनों मुल्कों के दरमियान एक मजबूत और बढ़ती हुई अहम दिफाई शराकतदारी है। अमरीका के सदर ने कहा कि लगातार बातचीत और सलाह मशवरा इस बात को यकीनी बनाने के लिए काफ़ी अहमियत रखता है कि भारत और अमरीका की साझेदारी मजबूत होती रहे। भारत और अमरीका ने कल रात वाशिंगटन में मुनक्किद 2+2 चौथे वजारती मुज़ाकरात में इलाकाई इस्तेहकाम और कानून की हुक्मरानी को फ़रोग़ देने के अपने अज़्म का इजहार किया। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह और वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने भारतीय वफ़द की क़यादत की, जबकि अमरीकी वफ़द की सरबराही वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन और वज़ीर दिफ़ा लॉयड ऑस्टिन ने की। इन मुज़ाकरात में दोनों ममालिक ने ख़ारजा पॉलिसी, दिफ़ा और सलामती से मुताल्लिक़ भारत अमरीका दो तरफ़ा एजेंडे के मुख्तलिफ अहम मामलात का जामे जायज़ा लिया, जिसका मकसद ताल्लुक़ात को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए अहम रहनुमाई और नज़रिया फ़राहम करना है। बातचीत के बाद मीडिया से खिताब करते हुए वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने इस अहम बातचीत के लिए दोनों सेक्रेटरीज़ और वफ़द का शुक्रिया अदा किया और भारत अमरीका बाहमी ताल्लुक़ात के तईं उनके अज़्म की सताइश की। उन्होंने कहा कि दोनों फ़रीक़ों ने बामानी गुफ्तगू की, जिससे भारत अमरीका के दरमियान ताल्लुक़ात को वसी करने और उसे बरकरार रखने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों ने कुछ हासिल करने के लिए अपने मकासद एक दूसरे के साथ मुश्तरक किए हैं और ये एक अहम बात है कि दुनिया की दो बड़ी जमहूरियतें तकरीबन तमाम आलमी उमूर पर एक दूसरे से इसी तरह के ख्यालात मुश्तरक करती हैं। मीडिया से अपने खिताब के दौरान वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि ये मीटिंग ऐसे वक्त हुई जब आलमी सामीन कई चैलेंजों और दबाव का सामना कर रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि भारत अपनी तवानाई की फराहमी के लिए रूस से अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए तवानाई खरीदता है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज ये बात फिर कही है कि पक्का मकान बेहतर कल की बुनियाद है। प्रधानमंत्री आवास योजना से मुस्तफ़ीद होने वाले अफराद के नाम एक मुरासले में जनाब मोदी ने कहा कि फैज़याब होने वाले लोगों की ज़िंदगी में यादगार लम्हात मुल्क की खिदमत के लिए बिना रुके और बिना थके मुसलसल काम करने का हौसला और तवानाई देते हैं। उन्होंने लिखा है कि मकान ईंटों और सीमेंट का महज एक ढांचा नहीं है, बल्कि लोगों के एहसासात और आरजुएं इससे वाबस्ता हैं। उन्होंने कहा कि मकान की चार दीवारी सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करती, बल्कि बेहतर कल के लिए एतमाद भी पैदा करती है। वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि पीएम आवास योजना के तहत अब तक करोड़ों अफराद को पक्का मकान मिल चुका है। उन्होंने कहा कि हुकूमत हर ज़रूरतमंद कुनबे को मकान फराहम करने के लिए अहदबंद है। मुल्कगीर टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक 185 करोड़ 90 लाख से ज़्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटे में 15,65,000 से ज़्यादा टीके लगाए गए। इसी अरसे के दौरान मुल्क में 796 कोविड के नए मामलों की इत्तला मिली है। भारत में ज़ेर इलाज मरीजों की तादाद इस वक्त 10,889 है और ये कुल मुतासरा मरीजों का 0.03% है।
شفایابی کی شرح سردست 98.76% ہے۔ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو اب تک 190 کروڑ 18 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے فراہم کیے جا چکے ہیں۔ یہ ٹیکے مرکزی حکومت کی جانب سے مفت وسیلے کے ذریعے فراہم کیے گئے ہیں اور ریاستوں کی جانب سے براہ راست بھی حاصل کیے گئے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج گجرات میں احمد آباد کے نزدیک ادالاج کے مقام پر شری اناپورنا دھام میں تعلیمی کمپلیکس اور لڑکوں کے ہاسٹل کا ورچوئل طریقے سے افتتاح کیا۔ انہوں نے جن سہایک ٹرسٹ کے ہیرامنی آروگیہ دھام کے لیے ورچوئل طریقے سے بھومی پوجن کی رسم بھی انجام دی۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ گجرات میں مختلف سماجی سرگرمیوں کے لیے عطیہ دہندگان کی ایک طویل روایت رہی ہے اور پارٹیدار برادری بھی اس روایت میں سب سے آگے ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ ماتا اناپورنا خوشحالی اور اناج کی دیوی ہیں اور پارٹیدار برادری مادر وطن اور زراعت کی خدمت کر کے ان کی پوجا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ماتا اناپورنا کا آشیرواد ہے کہ ہم نے ماتا اناپورنا کی مورتی کو چند ماہ پہلے کینیڈا سے کامیابی کے ساتھ واپس لائے جسے کاشی سے چرایا گیا تھا۔ حکومت نے پلوامہ اور پٹھان کوٹ حملے کی سازش کرنے والوں کو دہشت گرد قرار دیا ہے۔ ایک نوٹیفیکیشن میں مرکزی وزارت داخلہ نے جیش محمد کے محی الدین اورنگزیب عالمگیر کو غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے قانون کے تحت دہشت گرد قرار دیا۔ عالمگیر 2019 میں پلوامہ میں سی آر پی ایف کی موٹر گاڑیوں کے ایک قافلے پر دہشت گردانہ حملے کی سازش کرنے والا ایک اہم شخص ہے۔ ایک علیحدہ نوٹیفیکیشن میں وزارت نے جیش محمد کے آپریشنل کمانڈر علی کاشف جان علی کاشف کو بھی دہشت گرد قرار دیا ہے جو پٹھان کوٹ ایئر فورس اسٹیشن پر دہشت گردانہ حملے میں ملوث تھا۔ دلی میں اس سال اپریل میں گزشتہ 4 برس میں اسی مہینے کے مقابلے زیادہ گرمی پڑی ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات کے مطابق آج دلی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 42 ڈگری سیلسیس رہنے کا امکان ہے۔ کل شہر میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 43.6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا جو معمول سے 7 ڈگری زیادہ ہے۔ شمالی بھارت کے زیادہ تر حصوں میں بھی سخت گرمی پڑ رہی ہے۔ گزشتہ چند روز میں اتر پردیش، راجستھان، پنجاب، ہریانہ، مدھیہ پردیش اور ہماچل پردیش کے زیادہ تر حصوں میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت معمول سے 6 سے 10 ڈگری سیلسیس زیادہ رہا۔ پاکستان میں کل رات حلف لینے کے بعد شہباز شریف ملک کے 23ویں وزیر اعظم بن گئے ہیں۔ اس سے قبل اپوزیشن کے مشترکہ امیدوار شریف کو پارلیمنٹ نے ملک کا نیا وزیر اعظم منتخب کیا تھا۔ 342 رکنی قومی اسمبلی میں پاکستان مسلم لیگ نواز پی ایم ایل این کے سربراہ کو 174 ووٹ حاصل ہوئے تھے۔ بھارت کی کھیلوں سے متعلق اتھارٹی نے کھیلو انڈیا قومی درجہ بندی خواتین کے تیر اندازی ٹورنامنٹ کی میزبانی کے لیے 75 لاکھ روپے منظور کیے ہیں جو 6 مرحلوں میں ہوگا۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج نوی ممبئی کے ڈاکٹر ڈی وائی پاٹل اسپورٹس اکیڈمی میں شام 7:30 بجے رائل چیلنجرز بنگلور کا مقابلہ دفاعی چیمپئن چنئی سپر کنگز سے ہوگا۔ کل رات حیدرآباد نے گجرات ٹائٹنز کو اسی مقام پر 8 وکٹ سے ہرایا تھا۔ گجرات ٹائٹنز نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹ پر 162 رن بنائے تھے، جس کے جواب میں حیدرآباد کی ٹیم نے 19 اوور اور 1 گیند میں 2 وکٹ کھو کر یہ نشانہ حاصل کر لیا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بھارت امریکہ دوستی بھارت کے اگلے 25 سال کے ترقیاتی سفر کا ایک لازمی جزو ہوگی۔ بھارت اور امریکہ نے چوتھے 2+2 وزارتی مذاکرات میں علاقائی استحکام اور قانون کی حکمرانی کو فروغ دینے کے اپنے عہد کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات میں ادالاج کے مقام پر شری اناپورنا دھام ٹرسٹ کے ہاسٹل اور تعلیمی کمپلیکس کا افتتاح کیا ہے۔ پلوامہ اور پٹھان کوٹ حملے کی سازش کرنے والوں کو غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے قانون کے تحت دہشت گرد قرار دیا گیا ہے اور دلی کے باشندوں کو سخت گرمی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔